Assalamu alaikum students of class 7th. How are you? Let's come to the studies. All of you open your books, page number 66. Students, as you know, we were reading the Pious Caliphate and today we will start from the second caliph, Hazrat Umar Raziyallahu Ta'ala Anhu. 634 to 644 इनका ड्यूरेशन है. रूलिंग ड्यूरेशन खलीफा बने थे 634 में और 10 साल तक रूल किया, खलीफा बने रहे और 644 में इनकी शहादत हुई. 10 साल तक खलीफा रहे. Hazrat Umar ruled for about 10 years. He was a strict ruler and a capable administrator. हज़रत उमर ने 10 साल तक हुकूमत की और आप बहुत एक सख्त हुक्मरान थे और एक इंतहाई काबिल और मुंतजिम थे. इंतज़ाम चलाने वाले, निज़ाम मैनेजमेंट के लिए लिहाज से, एडमिनिस्ट्रेशन के लिहाज से बहुत ही काबिल इंसान थे. वास्ट टेरिटरीज वर कॉन्कर्ड ड्यूरिंग हिज कैलिफेट. उनकी खिलाफत के दौर में बहुत से इलाके फतह हुए, इंक्लूडिंग पर्शिया, जिसमें पर्शिया शामिल है, फारस, इजिप्ट, मिस्र, सीरिया, शाम एंड एशिया. एशिया भी का इलाका भी शामिल है, मिनोर यानी टर्की जिसे हम कहते हैं, मकरान प्रेजेंटली इन पाकिस्तान, पाकिस्तान का जो इलाका है मकरान का, वो भी इनके दौर में जो है हज़रत उमर की रूल में शामिल हुआ, हुक्मरानी में. इसी तरह से फॉल ऑफ पर्शिया, द फॉल ऑफ पर्शिया वाज एन एस्टॉनिशिंग इवेंट. जो फॉल ऑफ पर्शिया है, फारस का जो शिकस्त खाना, ख़त्म होना जो है, ये एक बहुत हैरानकुन वाक़या था. बिकॉज पर्शिया वाज वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल एम्पायर्स इन द वर्ल्ड. दुनिया की जो ताकतवर तरीन रियासतें थीं उनमें शामिल थी ये फारस, जिसको मौजूदा हम ईरान के नाम से जानते हैं, इलाके को, मुल्क को. वो उस वक्त दुनिया की ताकतवर तरीन रियासतों में शामिल थी. एंड नोबडी कुड हैव थॉट दैट द नोमैडिक ट्राइब्स ऑफ अरेबिया could defeat such a strong enemy. और उस वक्त, उस ज़माने में कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि अरब के कबीले के लोग, खाना बदोश कबाइल जो थे, वो इतने पावरफुल हो जाएंगे कि इस कदर मजबूत और ताकतवर रियासत को शिकस्त दे सकेंगे. Perhaps that is why the Persian emperor had started a quarrel with the Arabs. और शायद उसकी वजह ये थी कि जो फारस के हुक्मरान थे, वहाँ के जो एम्परर थे, उन्होंने अरब के जो खुलफा थे, जो हुक्मरान थे, उनके साथ ज़्यादातर झगड़े लड़ाइयाँ शुरू कर दी थी. द बाइजेंटाइन गवर्नर्स ऑफ साउथ वेस्ट एशिया एंड नॉर्थ अफ्रीका डिड द सेम. और इसी तरह से जो बाजेंटीनी गवर्नर थे जनूब मगरबी एशिया के इलाके के और शुमाली अफ्रीका के, उन्होंने भी यही काम शुरू किया, यानी कि कबाइली और ख़ास तौर पे जो अरब कबाइल थे उनके साथ लड़ाइयाँ शुरू कर दी थी. बाइजेंटाइन जो है, बाजेंटीनी गवर्नर, ये बेसिकली यूरोप से जो एशिया के दरमियान का इलाका है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है ये सरहदें, क्योंकि ये एक मौजूदा दौर में भी समझ सकते हैं ट्रेड रूट के लिहाज से बहुत इम्पॉर्टेंट इलाके थे ये जो बाजेंटीनी इलाके थे यूरोप और एशिया के दरमियान. वंस दीज एनिमीज वर डिफीटेड, एक मरतबा जब इन दुश्मनों को शिकस्त दे दी, हज़रत उमर स्टॉप द मुस्लिम्स फ्रॉम फाइटिंग एनी मोर वॉर्स. हज़रत उमर ने मुसलमानों को मजीद जंगों से रोक दिया. बिकॉज इस्लाम इज़ अ रिलीजन ऑफ पीस एंड वॉर इज़ अलाउड ओनली इन सेल्फ डिफेंस. इसलिए कि इस्लाम जो है वो अमन का मजहब है और जंग सिर्फ अपने दिफा में की जा सकती है, खुद को महफूज रखने के लिए, दुश्मन से बचाने के लिए जंग की जा सकती है. तो एक मरतबा इन रियासतों से जो झगड़े लड़ाइयाँ चल रही थी, उनसे जंग होने के बाद इन इलाकों को फतह कर लिया, तो फिर हज़रत उमर ने मजीद जंगों से रोक दिया. द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ हज़रत उमर वाज रूटेड इन द सिंप्लिसिटी ऑफ अरेबियन लाइफ एंड द इस्लामिक प्रिंसिपल्स ऑफ जस्टिस. हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो इंतज़ाम था, जो उनके मुंतज़िम करने का उनका निज़ाम सिस्टम था, वो सारा का सारा अरबों की सादगी में और इस्लामी जो इंसाफ के असूल हैं उनके अंदर जड़ पकड़ चुका था. हिज गवर्नर्स वर नॉट अलाउड टू लिव इन पैलेसेस और कीप गार्ड्स ऑन देयर डोर्स. हज़रत उमर के दौर में जितने भी वज़रा थे, वो कोई भी बड़े बड़े घरों महलों में महल जो थे, बड़े बड़े जो
محل بنائے جاتے تھے، اس قسم کے کوئی بڑے کوٹھیاں بنگلے وغیرہ ایسے جگہوں پر نہیں رہ سکتے تھے، اور نہ ہی اپنے دروازوں پر کوئی گارڈ، کوئی سیکیورٹی کے لیے، اپنی حفاظت کے لیے کوئی گارڈ بھی رکھنے کی اجازت نہیں تھی. He strictly believed that the ruler of a people was in fact their servant. وہ بہت سختی سے اس بات پہ یقین رکھتے تھے کہ جو رولر ہوتا ہے، جو حکمران ہوتا ہے، وہ در حقیقت عوام کا ملازم ہوتا ہے. His passion for justice was well known. انصاف کے لیے جو ان کا جنون تھا، جذبہ تھا، وہ بہت مشہور تھا. He would not spare his own son. وہ اپنے بیٹے کو بھی نہیں چھوڑتے تھے. Nor a governor, nor a اور رولر، نہ ہی کوئی گورنر، نہ کوئی حکمران، یعنی بڑے سے بڑا حکمران ہو یا کوئی گورنر ہو، کوئی وزیر ہو، اور حتیٰ کہ اپنی اولاد، اپنے بیٹے کو بھی وہ انصاف کے سامنے کھڑا کرنے سے نہیں جو ہے وہ چھوڑتے تھے. Once an old woman interrupted him in the middle of his sermon to ask him why he had more cloth for himself than everyone else. ایک مرتبہ آپ خطبہ دے رہے تھے کہ ایک خاتون نے آپ کو انٹرپٹ کیا، روکا اور اس سوال کیا کہ آپ نے جو کپڑا تقسیم، جیسے مال غنیمت میں آتا ہے یا پھر بیت المال میں کوئی چیز ہے تو سب لوگوں میں تقسیم ہوتی ہے، اسی طرح سے حضرت عمر کو بھی ملی ہوگی. تو انہوں نے ایک کرتا پہنا ہوا تھا، اور حضرت عمر چونکہ بہت زیادہ ہائٹ والے تھے، ان کا قد خاصا لمبا تھا، اور ایک کپڑے کے اندر، ایک چادر میں ان کا لباس نہیں بن سکتا تھا. تو جب اس خاتون نے دیکھا کہ حضرت عمر نے ایک کرتا پہنا ہوا ہے اسی کپڑے کا، تو اس نے سوال کیا کہ جب سب کو ایک پیس ملا ہے، ایک کپڑا ملا ہے، تو آپ کا کرتا تو نہیں بن سکتا تھا، تو آپ نے اپنے لیے زیادہ لیا ہے. تو he humbly explained that actually his son had given him his own share. لیکن اس مجمع میں، اس خطبے کے دوران آپ نے غصہ نہیں کیا کہ بھئی مجھ سے کیوں سوال کیا گیا، بلکہ آپ نے بڑی عاجزی کے ساتھ، نرمی کے ساتھ اس خاتون کے سوال کا جواب دیا اور وضاحت کی کہ در حقیقت واقعی میں میرا ان کی جو اپنی ہائٹ ہے اس میں ایک کپڑے کے اندر کرتا نہیں بن سکتا تھا. انہوں نے بتایا کہ در حقیقت ان کے بیٹے کا جو شیئر تھا، بیٹے کو جو کپڑا ملا تھا، بیٹے نے حضرت عمر کو دے دیا کہ آپ اپنا کرتا سلوا لیں. تو وہ ایک انہوں نے وضاحت دے دی کہ اصل میں اپنے بیٹے کا حصہ شامل کر کے انہوں نے اپنا کرتا بنوایا ہے. Because the cloth was too little to fit a tall man, حضرت عمر was remarkably tall. حضرت عمر جو ہے وہ کافی زبردست قد و قامت رکھنے والے لمبے قد کے انسان تھے. This magnificent ruler was assassinated by a Persian slave while leading a morning prayer. یہ زبردست، پرعزم اور شاندار قسم کے حکمران جو ہیں وہ شہید ہوئے، اور ان کو شہید کرنے والا ایک پرشین سلیو تھا، فارس کا رہنے والا غلام تھا، جس نے صبح کی فجر کی نماز کے دوران جب وہ امامت کر رہے تھے اس دوران ان کو شہید کیا. Before dying, however, he chose 6 people as possible successor and advised them to choose the next ruler amongst themselves. اور اپنی شہادت سے کچھ ٹائم پہلے ہی وہ تقریباً 6 افراد کو سلیکٹ کر چکے تھے، نامزد کیا تھا انہوں نے کہ اگر ان کی وفات ہو جاتی ہے یا شہید ہو جاتے ہیں تو ان 6 افراد میں سے کسی ایک کو خلیفہ سلیکٹ کر لیا جائے، چوز کر لیا جائے. تو ان 6 افراد میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے، اور سب کی باہمی رضامندی سے تیسرے خلیفہ جو ہیں وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سلیکٹ کیا گیا. یہ ہم حضرت عثمان کے بارے میں انشاءاللہ اگلے لیسن میں پڑھیں گے. آج کے لیے اتنا کافی ہے. بہت امپورٹنٹ ٹاپک، حضرت عمر سے ریلیٹڈ، اور بہت ہی کم لائف ہسٹری ان کی یہاں لکھی گئی ہے، لیکن بہت امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں. ان کی ریڈنگ کریں، سمجھیں اور امپورٹنٹ پوائنٹس کو ذہن میں رکھیں. ریمیننگ انشاءاللہ اگلے لیسن میں. اللہ حافظ.